अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने मर्द हुर एंकर इमरान रियाज के हवाले से बात करनी है कि आज उनके हवाले से खबर आई कि वो अपने घर पहुंच चुके हैं। दुबई के अंदर क्या हो रहा है, मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज और बाकी बदमाशियां जो दुबई के अंदर मीटिंग्स कर रही है, क्या तय हुआ है? 25 करोड़ जिंदा लाशों का फ्यूचर क्या होगा, क्या मुस्तकबिल होगा इन भेड़ बकरियों का, और क्या मुशावरत की जा रही है? इस हवाले से एक बड़ा दावा सामने आया है, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले जी, आज पाकिस्तान में ईद उल अजहा का पहला दिन है। बड़े ज़ाहिर है जोशो खरोश से ईद मनाई जाती है, मजहबी फरीजा है और एक अजीम कुर्बानी का नाम है, कुर्बानी की जाती है, हो रही है। तो मेरी जानब से सबसे पहले तमाम पाकिस्तानियों को, तमाम मुसलमानों को, आलम इस्लाम के अंदर जितने लोग मुझे देख रहे हैं, आप सबको इस ईद की मुबारक हो। आज आर्मी चीफ साहब ने और ख़ास तौर पे मियाँ शहबाज शरीफ जो आपके इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म हैं, जो आप पर मुसल्लत हुए, उन्होंने पाक अफगान सरहद पर और पारा चनार के अंदर ईद सेलिब्रेट की। और खान साहब उन्होंने जमान पार्क के अंदर ईद अदा की, नमाज ईद की, उनकी वीडियो भी आ गई। फिर 2 कुर्बानियां, बल्कि 3, 2 बकरे थे और एक जो आपका वो होता है गाय होती है, तो लिहाजा 3 कुर्बानियां भी खान साहब की एक वीडियो आई, वो भी उन्होंने की। इसी दौरान जनाब आज दिन तकरीबन 2 बजे के करीब, दोपहर 2 बजे के करीब अचानक एक खबर आई और बड़ा दिल खुश हुआ। वो खबर बहुत ही पॉजिटिव थी, बड़ी खुश कर देने वाली थी, क्योंकि मैं जितने भी लोगों से आज मिला तो उन्होंने एंकर इमरान रियाज के हवाले से पूछा। ज़ाहिर लोग मिलते हैं, पूछते हैं, जो भी सहाफ़ी हैं, जो भी सहाफ़ी है उनसे जितने लोग मिलते हैं वो पूछते हैं, यार वो आपका एक सहाफ़ी है, बड़ा दबंग है, बड़ा दलेर है, बड़ा तगड़ा है, बड़ा बहादुर है, तो वो अभी तक बाहर नहीं आया। तो वो मुख्तलिफ गुफ्तगू यही चल रही थी कि एंकर इमरान रियाज झुका नहीं, एंकर इमरान रियाज बिका नहीं। उसके लिए बड़ा आसान था, एक एफिडेविट देता, एक अंडरटेकिंग देता और कहता कि मेरी भी तौबा, मेरे बड़ों की भी तौबा, लिहाजा आप जैसे करते हैं या आप जैसे कहते हैं माई बाप, मैं वैसा कर लेता हूं। लेकिन उसने नहीं किया। और उसके वालिद ने बोला ना, उसके वालिद ने कहा मैंने अपने बेटे को झूठ बोलना नहीं सिखाया। जब सिखाया ही नहीं तो फिर वो क्यों किसी के सामने, झूठों के सामने वो झुक जाए। लिहाजा जी, हारून रशीद सीनियर सहाफ़ी हैं और चौधरी गुलाम हुसैन, दोनों बड़े सहाफ़ी, बाबे सहाफ़ी, और आप कह लें कि उनकी उम्र 65 से तो ऊपर ही होगी, 65 70, 2 बुजुर्ग सहाफ़ी, दोनों ने ट्वीट किया। पहले मैं चौधरी गुलाम हुसैन और चौधरी हारून चौधरी उनके साथ भी लगा दिया, हारून रशीद का ट्वीट आपके सामने रखता हूं, और उसके बाद आपको पता लग जाएगा कि हर बंदे का दिल खुश होता है और हर बंदे को उस खबर पर यकीन करने को दिल करता है। वो कहते हैं, लो भाई मेरी ईद तो हो गई, अभी मालूम हुआ है कि इमरान रियाज रिहा हो चुके। इन्हें सेहतमंद पाकर और भी खुशी हुई। इमरान रियाज के घर में ईद का दिन उतरा है, तो इंशाल्लाह एक दिन हम सब के घरों में यह दिन उतरेगा। अल्लाह की रहमत से तो बस काफिर ही मायूस हुआ करते हैं। फिर चौधरी गुलाम हुसैन ने भी ट्वीट कर दी। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान का हुक्म बिला जवाज नहीं था, इमरान रियाज खान रिहा हो गए, कौम को मुबारक हो, कौम को मुबारक हो। उन्होंने कहा चीफ जस्टिस के हुक्म ने तो उड़ा के रख दिया है। चीफ जस्टिस का हुक्म आपने ऐसे ही समझा हुआ था, आप वो ऐसी तनकीदें करने में लगे हुए थे कि वो चीफ जस्टिस कोई नहीं, कोई मजाक वाली बात नहीं है। बंदियाल साहब ने तुन के रख दिया है और उन्होंने जो रिटन ऑर्डर के अंदर लिखा है उसने अपना काम कर दिखाया है। लिहाजा इमरान रियाज घर आ चुके। अब ये 2 जब चीजें आपके सामने आ जाएं, एक कहें कि सेहतमंद भी हैं, माशाल्लाह सेहतमंद हैं, और दूसरा जो है वो घर पहुंच गए हैं। लिहाजा इसका मतलब है कि आपने फिजिकली एक इंसान को घर में देखा है, आप कह रहे सेहतमंद है। लिहाजा हर तरफ एक हलचल मच गई। लोगों ने, मुख्तलिफ सहाफियों ने उनके वकील मियां अली अशफाक और जिनके उनके घर तक एक्सेस थी, उनके भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ ताल्लुक था, उनके साथ राब्ता करना शुरू कर दिया। तो उन्होंने कहा हम भी बहुत खुश हुए हैं,
ہمارے اندر بھی ایک عجیب قسم کا سسپینس اور وہ خوشی یا غم، یعنی جب آپ کو امید جاگ جائے نا، امید جاگ جائے تو یہ ایک بڑی عجیب کیفیت ہوتی ہے کہ آپ کو لگے کہ اچھا یہ ہو گیا ہے، تو یہ آپ کے لیے ایک بہت بڑا سرپرائز ہوتا ہے، وہ بھی عید کے دن، جب مختلف صحافتی کمیونٹی جیسے پی ایف یو نے بھی کہا کہ عمران ریاض کو گھر والوں سے ملایا جائے۔ جب آپ باقی اسیروں کی بات کر رہے ہیں جن کے خلاف آپ نے ملٹری ٹرائل کرنا ہے، تو عمران ریاض کا کیا قصور ہے کہ ان کو ان کی فیملی کے ساتھ نہ ملوایا جائے؟ اور پھر یہ ایک امید بھی تھی، یہ ہر طرف گفتگو چل رہی تھی کہ عمران ریاض اگلے ایک دن میں یا آدھے دن میں گھر واپس آ جائیں گے، عید پر تو لازمی ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ پھر جناب سب کچھ کنفرم کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ وہ خبر جھوٹی تھی۔ جو آپ کے ہارون الرشید صاحب ہیں ان کو کوئی غلط فہمی ہوئی، انہوں نے کہا افسوس عمران ریاض کی رہائی کی اطلاع غلط ثابت ہوئی، میں آپ سے معافی کا درخواست گزار ہوں۔ ان کے والد محترم کا پیغام ملا ہے کہ وہ گھر نہیں پہنچے، شاید یہ ایک پرانا کلپ تھا جس پر یقین کر لیا۔ مغالطہ اس لیے بھی ہوا کہ کل رات کسی نے بتایا تھا کہ کسی وقت بھی وہ رہا کر دیے جائیں گے۔ یہ ویسے گفتگو ہو رہی ہے ہر طرف، یہ کافی لوگوں نے مجھے بتایا کہ امید بھی تھی، اور پھر اس طرح کا دو بڑے صحافیوں کی جانب سے ٹویٹ آ جانا تو امید بھی تھی۔ کچھ ظاہر ہے جو گفتگو چل رہی ہے وہ کہا جا رہا تھا کہ ہم چھوڑ دیں گے 50 دن سے اوپر تو ٹائم ہو گیا ہے، اور عمران ریاض جو ہے جیسے کہ میں نے کہا کہ ان کے لیے بڑا آسان تھا کہ وہ گھر واپس آ جاتے، لیکن انہیں انڈر ٹیکنگ نہیں دی، تو لہٰذا یہ خبر بھی، یہ امید بھی دم توڑ گئی اور اینکر عمران ریاض گھر واپس نہیں آئے۔ لیکن ایک امید ضرور اس میں سے نکلی، جو ہارون صاحب نے کہا کہ کسی نے بتایا تھا کہ ایک آدھے دن میں وہ گھر آ جائیں گے، اور ان کے وکیل نے اور باقیوں نے بھی کہا کہ ہاں یہ تو بتایا گیا ہے کہ ایک آدھے دن میں ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ تو امید ہے اس مقدس دن کے صدقے کہ اینکر عمران ریاض کو چھوڑ دیا جائے گا۔ عید کا دن ہے، فسطائیت ختم نہیں ہوئی۔ کوئی سمجھتا ہے نا کہ جی وہ فسطائیت ختم ہو گئی ہے، عید کا دن ہے، ہم مسلمانوں کا عبادت والا دن ہے، مقدس دن ہے، قربانی والا دن ہے، تو فسطائیت ختم ہو گئی ہوگی۔ حضور فسطائیت ختم نہیں ہوئی۔ عمران خان کا ٹویٹ ہے، وہ کہتے ہیں فسطائیوں کے ملک پر مسلط گروہ کو عید تک کا احساس نہیں، لہٰذا کل رات انہوں نے ہمارے ٹکٹ ہولڈر رانا اورنگزیب کو اس وقت گرفتار کر لیا جب وہ اپنے اہل خانہ سے ملنے جا رہے تھے۔ جبر و دہشت کی اس راج کا بنیادی مقصد لوگوں کو ڈرا دھمکا کر تحریک انصاف سے دور کرنا ہے تاکہ دھاندلی زدہ انتخابات کے ذریعے مجرموں کے اس گروہ کو پھر سے قوم پر مسلط کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ شیخ رشید صاحب کی آج ویڈیو پیغام آیا، انہوں نے کہا کہ میں دوستی اور دشمنی قبر کی دیواروں تک نبھاؤں گا، اصلی اور نسلی بندہ ہوں، عمران خان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہوا ہوں۔ ظلم و ستم کی یہ حالت ہے۔ رانا ثناء اللہ کا ایک شاہ زیب خانزادہ کے اندر کلپ میں نے ابھی سنا، جس کے اندر شاہ زیب خانزادہ نے پوچھا کہ رانا صاحب آپ تو عورتوں پر ہاتھ ڈال رہے ہیں، اب معاملات تو غیرت سے آگے نکل گئے ہیں، بے شرمی کر رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے یہ نہیں کہا ہم نہیں کر رہے، رانا ثناء اللہ نے کہا جو بھی بلوائی ہے، شرپسند ہے، 9 مئی کے اندر ملوث ہے، اس کی ہم ماں بہن بیٹی نہیں چھوڑیں گے۔ اگر وہ سمجھتا ہے کہ وہ بچ جائے گا، ماں بہنوں بیٹیوں کو ہم نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ اس کو سیاست کرنے کا حق ہم نہیں دیتے، لہٰذا اس کو ہم ہر طرح سے روکیں گے، اس کو سیاست کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ جبکہ معیشت ڈوب رہی ہے، ملک بوستان کا بھی میں نے پڑھا، اس نے بھی کہہ دیا کہ ڈالر میں کوئی بڑا فرق نہیں آئے گا۔ شبر زیدی نے کہہ دیا یہ دکانداروں کو معیشت دی گئی ہے، یہ جو معیشت ہے نا اس سے بہتر ایک دکاندار چلا لیتا ہے، جو چاچے اس حقدار کو آپ نے سونپ دیا، کہ اس نے بیڑا گھر کر دیا ہے۔ آپ جی دبئی دیکھیں نا، زندہ لاشیں ہیں، ہم پاکستان کے اندر دھکے کھا رہے ہیں، عید پر بھی فسطائیت ہو رہی ہے، اور ہماری قسمت کا فیصلہ دبئی میں ہو رہا ہے۔ عارف حمید بھٹی کہتے ہیں کہ میں بہت بڑا دعویٰ کر رہا ہوں، وہ کہتے ہیں میرا دعوے کو کوئی بھی چیلنج کر دے میں پورا کروں گا۔ دبئی کے اندر صرف ایک چیز ڈسکس ہو رہی ہے، پنجاب سے تعلق رکھنے والی جماعت یعنی مسلم لیگ ایک نون جو ہے بات ڈسکس کر رہی ہے اور شیورٹیز مانگ رہی ہے، عمران خان کو مائنس کرو، عمران خان کا بیڑا گھر کرو، عمران خان کا صفایا کرو، یقین دلاؤ کہ عمران خان الیکشن نہیں جیتے گا، اس کی جماعت ختم کرو، اس کی جماعت کا سرفناش کر دو۔ صرف یہ چیز دبئی کے اندر طے ہو رہی ہے، صرف یہ چیز، باقی چھوٹی چیزیں ہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ،
कौन निगरान होगा, कौन नहीं होगा, सेनेट का कौन होगा, कौमी असम्बली का कौन होगा, वज़ीर आज़म कौन होगा, अपोजिशन लीडर कौन होगा, ये सारी छोटी चीजें हैं। उसने कहा मैं दावा करता हूं, मैं नाम बता सकता हूं जो लोग मीटिंग के अंदर बैठे हुए थे, कि सिर्फ एक चीज पे फोकस है दुबई के अंदर, कि पीटीआई को कैसे खत्म करना है, जमीन के साथ, दीवार के साथ लगाना है। और हमें यकीन, इतना यकीन हो जाए, इतना पुख्ता यकीन हमें दिलाओ और इतनी पुख्ता कार्रवाई करो कि इमरान खान का नामो निशान भी ना हो, और अगर उनका थोड़ा बहुत भी नामो निशान हुआ फिर हम इलेक्शन नहीं जीत सकेंगे, हमारा बेड़ा गर्क हो जाएगा। तो ये खबरें हैं, ईद का मौका है, दुआ भी करें, अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करें। इस हाल में भी आप जो है वो अपना टाइम पास कर रहे हैं, और दुआ भी करें कि अल्लाह इस मुल्क को इस दलदल से निकाले जिसमें हम धंस चुके हैं। पाकिस्तान जिंदा।